वफाकी काबीना का 2 माह की तनख्वाह ना लेने का फैसला। वजीर आजम शहबाज शरीफ की जेर सदारत कौमी किफ़ायत शियारी से मुताल्लिक इजलास। वजीर खजाना की इजलास को किफ़ायत शियारी पॉलिसी पर ब्रीफिंग। आलमी सूरत हाल के बायस पेट्रोलियम मसनूआत की बचत और सरकारी सतह पर किफ़ायत शियारी इकदामात पर भी ब्रीफिंग दी गई। अमरीका ईरान को तकसीम करके तेल के वसाइल पर कब्जा करना चाहता है। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा ने जंग बंदी का इम्कान फिल वक्त मुस्तरद कर दिया। कहा, वतन के दिफा के अलावा किसी भी मामले पर बात फिलहाल गैर मुतल्लिका है। हमने ये जंग मुंतखब नहीं की बल्कि हम पर मुसल्लत की गई। अमरीका ने मुज़ाकरात के अमल को ख़राब किया। आज़रबाईजान, तुर्किया और कब्रस पर हमले ईरानी सरजमीन से नहीं हुए। ईरान और दोस्त ममालिक को लड़ाने के लिए दुश्मन इस तरह के हमले कर सकता है। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन का मुज्तबा खामनाई को ईरानी सुप्रीम लीडर मुंतखब होने पर मुबारकबाद का पैगाम। रूसी सदर के बयान में ईरान के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत और यकजहती का ऐलान किया गया है। रूसी सदर ने कहा, यकीन है मुज्तबा खामनाई अपने वालिद के काम को इज्जत के साथ जारी रखेंगे और सख्त आजमाइशों में ईरानी अवाम को मुत्तहिद रखेंगे। और स्टेट बैंक का शरह सूद बरकरार रखने का ऐलान। शरह सूद 10.50% पर बरकरार रहेगी। स्टेट बैंक ने नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के मुताबिक महंगाई की शरह बढ़ने की तवक्को है। मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल के मनफी असरात होंगे। अमरीका और इजराइल के ईरान के खिलाफ जंग के बायस तवानाई बहरान। बांग्लादेश की हुकूमत का मुल्क भर में यूनिवर्सिटियां बंद करने का ऐलान। बांग्लादेशी हुकाम का कहना है, आज से मुल्क भर में तमाम सरकारी और निजी यूनिवर्सिटीज ईद तक बंद रहेंगी। फैसला बिजली और ईंधन की बचत के पेश नज़र किया गया। यूनिवर्सिटीज बंद होने से बिजली की खपत कम होगी, ट्रैफिक का दबाव भी कम होगा। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में एक ही दिन में 30% का बड़ा इजाफा। अमरीकी क्रूड ऑयल की कीमत $24.20 से बढ़कर $115.10 फी बैरल पर पहुंच गई। लंदन ब्रेंट $116.35 फी बैरल पर हो गया। वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट की कीमत 25% बढ़कर $117 फी बैरल हो गई। माहिरीन के मुताबिक आलमी मार्केट में खाम तेल महंगा होने से पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत मजीद महंगी होने का खदशा बढ़ गया है। इजराइल और अमरीका की ईरान के खिलाफ जंग। मशरिक़ वस्ता के लिए चीन के खसूसी एलची जायजन की सालसी की कोशिश। खसूसी चीनी एलची का सऊदी अरब का दौरा। कहा, बीजिंग खत्ते में अमन सलामती के लिए सऊदीया के साथ काम कर रहा है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा और खलीजी ताउन काउंसिल के सेक्रेटरी जनरल से मुज़ाकरात कर रहे हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारजा का भी खत्ते में कशीदगी पर तशवीश का इज़हार। कहा, खलीजी रियासतों की खुदमुख्तारी, सलामती और इलाकाई सालमियत की खिलाफ वर्जी नहीं होनी चाहिए। चीनी खसूसी एलची ने फौरी तौर पर फौजी कार्रवाइयाँ बंद करने के मुतालबे को दोहराया। कैथोलिक मसीहियों के मजहबी पेशवा पोप लियो ने मशरिक़ वस्ता में तशद्दुद के खात्मे का मुतालबा कर दिया। पोप लियो ने कहा, ईरान समेत पूरी मशरिक़ वस्ता से मुसलसल इंतहाई तशवीशनाक खबरें मिल रही हैं। पोप ने मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने का मुतालबा कर दिया। कहते हैं, तनाज़ा खौफ और नफरत को बढ़ा रहा है। दुआ है बमों की घन गरज बंद हो जाए और हथियार खामोश हो जाएं ताकि बातचीत की राह हमवार हो। आयतुल्लाह खामनई के बेटे मुज्तबा खामनई ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुंतखब। ईरानी मजलिस खबरगान की कौम से इत्तेहाद बरकरार रखने और अवाम से नए सुप्रीम लीडर से वफादारी का अहद करने की अपील। ईरान में मुज्तबा खामनई के सुप्रीम लीडर मुंतखब होने पर जश्न, लोग सड़कों पर निकल आए। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है, नए सुप्रीम लीडर का इंतखाब कौमी इत्तेहाद और इरादे की मजबूती है। ईरान की मुसल्लह अफवाज का भी मुज्तबा खामनई से वफादारी का अहद। कहा, नए सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनई की पैरवी के लिए तैयार हैं। ईरान के नए रहबर आला के नाम का ऐलान करते हुए टीवी एंकर के अल्लाह अकबर और खामनई रहबर के नारे।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ مجتبی خامنائی کے سپریم لیڈر بننے سے ناخوش، تبصرے سے گریز، کہا دیکھیں گے آگے کیا ہوتا ہے، جنگ ختم کرنے کا فیصلہ نتن یاہو کے ساتھ اتفاق رائے سے کریں گے، نتن یاہو سے بات ہوئی ہے، فیصلہ درست وقت پر کریں گے۔ ٹرمپ نے کہا ایرانی افزودہ یورینیم ذخائر پر قبضے کے لیے فوج بھیج سکتے ہیں، ایران کے معاملے پر تمام آپشنز زیر غور ہیں، سب کچھ ممکن ہے۔ اسرائیل کے لبنان پر وحشیانہ حملے، شہری علاقوں پر اندھا دھند سفید فاسفورس بم برسات۔ یہ ہیومن رائٹس واچ نے سفید فاسفورس کا استعمال بین الاقوامی انسانی قانون کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ کہا رہائشی علاقوں پر اسرائیلی فوج کا سفید فاسفورس استعمال کرنا غیر قانونی اور نہایت تشویشناک ہے، جس کے شہریوں پر سنگین اثرات مرتب ہوں گے۔ اسرائیلی اور لبنانی فوج کے درمیان جھڑپیں جاری، حزب اللہ نے اسرائیل کا ایک ہیلی کاپٹر تباہ کر دیا۔ لبنان میں اب تک 400 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے، 1000 سے زائد افراد زخمی، 4,50,000 سے زائد افراد بے گھر ہو چکے ہیں۔ ایران کی جانب سے آپریشن وعدہ صادق 4 کے تحت جوابی حملوں کی 30ویں لہر، مجتبی خامنائی کے انتخاب کے بعد پاسداران انقلاب نے 30ویں لہر کو علی ولی اللہ کے نام سے منسوب کر دیا۔ کہا اسرائیل اور خطے میں امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، دشمن کے اہداف پر میزائل اور ڈرون سے حملے کیے جا رہے ہیں، خیبر میزائلوں سے اسرائیلی شہر لرز رہے ہیں۔ ایران کی طاقتور میزائل اور پھرتیلے ڈرون سے اسرائیل میں ہر طرف تباہی، کئی اسرائیلی شہر غزہ کا منظر پیش کرنے لگے۔ اسرائیل کو ایرانی تباہ کن حملوں سے جگ ہنسائی کا خوف کھانے لگا۔ نقصانات منظر عام پر آنے سے روکنے کے لیے اسرائیلی فوج گھروں اور سڑکوں پر لگے CCTV کیمرے توڑنے لگی۔ اسرائیل میں ایرانی حملوں میں ہلاک اور زخمیوں کی فوٹیج بنانے پر پہلے ہی پابندی، صحافیوں کو بھی تباہ شدہ مقامات تک رسائی نہیں دی جا رہی۔ امریکی محکمہ دفاع نے ایران کے ساتھ جنگ میں اپنے 7ویں فوجی کی ہلاکت کی تصدیق کر دی۔ محکمہ دفاع نے مزید کہا کہ فوجی کی شناخت اس کے اہل خانہ کو اطلاع دیے جانے کے 24 گھنٹے بعد ظاہر کی جائے گی۔ یہ امریکی فوج 1 مارچ کو سعودی عرب میں امریکی فوجیوں پر حملے کے دوران شدید زخمی ہوا تھا۔ جیتنے کے لیے لڑ رہا ہے، ایران کے ساتھ جنگ میں جتنی دور جانا پڑے جانے کو تیار ہیں۔ امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگسیت کا کہنا ہے صدر ٹرمپ ایران کی شکست کی شرائط طے کریں گے، ایرانی بحریہ خاتمے کے قریب ہے اور مزید کمزور ہوتی جائے گی۔ ایران کی جانب سے حملوں کے سامنے اسرائیل کا دفاعی نظام ناکارہ ثابت ہونے لگا۔ ایک ہفتے کے دوران ایرانی حملوں میں 13 اسرائیلی ہلاک، 1929 زخمی ہوئے، 24 گھنٹے میں 157 شہری زخمی ہوئے۔ اسرائیلی وزارت صحت نے شہریوں کو شیلٹرز میں رہنے کی ہدایت کر دی۔ ایران کے اسرائیل اور خلیجی ممالک پر حملوں کی نئی لہر، بحرین کی آئل ریفائنریز ایرانی ڈرون حملوں کی زد میں آئیں۔ بحرین کی وزارت صحت کا کہنا ہے ڈرون حملے میں 4 بچوں سمیت 32 شہری زخمی ہوئے۔ ویپکو آئل ریفائنری پر حملے کے بعد تیل کی پیداوار متاثر ہو گئی، کمپنی نے معاہدے معطل کر دیے۔ خلیجی خطے میں اب تک کم از کم 10 افراد انتقال کر چکے۔ قطر، کویت، متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب میں بھی حملے ہوئے۔ سعودی عرب نے بڑی آئل فیلڈ کی جانب ڈرون حملے ناکام بنائے۔ قطر میں بھی میزائل حملے کو ناکام بنایا گیا۔ UAE کا دفاعی نظام کے ذریعے ڈرونز اور میزائل حملے ناکام بنانے کا دعویٰ۔ آذربائیجان میں کوئی حملہ نہیں کیا، ایران نے وضاحت کر دی۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا آذربائیجان کے ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ، کہا ایران کا نیکسچوان میں ڈرون حملے سے کوئی تعلق نہیں، آذربائیجان کے شہر پر حملے کی تحقیقات کریں گے۔ ایران کی طرف سے حملے اب بند ہونے چاہیے، قطری وزیراعظم محمد بن عبد الرحمن کا مطالبہ۔ اسکائی نیوز کو دیے گئے انٹرویو میں کہا جنگ شروع ہونے کے 1 گھنٹے بعد ہی قطر اور دیگر خلیجی ممالک پر حملہ کیا گیا۔ ایران غلط اندازے لگا کر قطر پر حملے کر رہا ہے، ہم نے اپنے پڑوسی سے کبھی حملے کی توقع نہیں کی تھی، واضح کر چکے اپنے پڑوسیوں کے خلاف کسی جنگ میں حصہ نہیں لیں گے، ایران کے حملوں سے کشیدگی بڑھے گی۔
खलीजी रियासतों में ईरान के ड्रोन हमलों से सिक्योरिटी खदशात, अमेरिका ने सऊदी अरब में अपने सिफारती मिशन के अमले को मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया। महकमा खारजा ने अमेरिकी शहरियों से सऊदी अरब के सफर पर दोबारा गौर करने की हिदायत कर दी। डेरा गाजी खान के सरहदी इलाके में फितना अल खवारिज के दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन। विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की CTD पंजाब की सताइश। पेशा वराना सलाहियतों को सराहा, कहा खारजियों के मज़मूम अज़ाइम नाकाम बनाने पर CTD पंजाब को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। CTD ने बहादुरी से मुकाबला करते हुए 4 दहशतगर्दों को जहन्नुम रसीद किया। CTD पंजाब के बहादुर और प्रोफेशनल सपूतों पर फख्र है।